ज़बान भी महफूज नहीं है, उनको आवाज़ को दबाया जाता है, उनको भी उठाया जाता है, उनकी फैमिली मेंबर्स को भी उठाया जाता है। आज हमने पहली मर्तबा पार्लियामान के अंदर, इनकी प्रेमिसेस के अंदर, चैम्बर से बाहर एक भूख हड़ताली कैंप भी लगाया। हमने 3 बजे से 6 बजे तक ये अलामती हड़ताल आज किया है। ये हमारा इंशाअल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पे होगा। हम ये वाज़े करना चाहते हैं, जिस मुल्क में मुंतखब नुमाइंदे जो अवाम की आवाज़ बन कर के सीवान में आते हैं, अगर उनकी आवाज़ आप बंद करें, उनकी आवाज़ ना पहुंच सके, वो इस ईवान में बैठ के अवाम के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे होते, अगर उनकी अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ ना हो, खान साहब को जिस तरीके से जेल में रखा गया है, बुशरा बीबी को जिस तरीके से एक केस के बाद दूसरे में गिरफ़्तार किया जाता है, जिस तरीके से खान साहब की बेलें रिफ्यूज़ की जाती है, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटरीट पे हमला किया गया, इस सब चीज़ों के ख़िलाफ़ हमने आज एहतजाजी कैंप लगाया है। ये उस वक्त तक रहेगा जब तक खान साहब की रिहाई नहीं होती। उस रिहाई के लिए, इस्लाह कानूनियत के ख़ात्मे के लिए, कानून की बालादस्ती के लिए इंशाअल्लाह हमारा एहतजाज पार्लियामान के अंदर, पार्लियामान के बाहर और इस एहतजाजी कैंप के ज़रिए से इंशाअल्लाह कंटिन्यू करेगा और जारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब। बैरिस्टर साहब ने जो बातें की हैं वो रिपीट किए बगैर मैं सीधा इस पे जाऊंगा कि ये कैंप वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के लिए सॉलिडारिटी के लिए लगा है। हम लोग अलामती भूख हड़ताल कर रहे हैं। मेंबरान पार्लियामेंट, सेनेट और नेशनल असम्बली ने आज इसका आगाज़ किया इस सख्त गर्मी और हब्स में, और हम लोग इसको चलाते रहेंगे। जिस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से हमारी मीटिंग थी अडियाला जेल में, तो उन्होंने कहा मैं भूख हड़ताल खुद करूँगा। उनको हमने हाथ जोड़ के कहा, हमने कहा सर आप न कीजिएगा, जब तक हम जिंदा हैं हम लोग शुरू करेंगे और पूरे पाकिस्तान में करेंगे। पार्लियामेंट से शुरू किया और जिस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने हुक्म दिया तो पूरे पाकिस्तान में हम लोग करेंगे। आज का अलामती भूख हड़ताल कैंप, इसकी 3 जोज़ हैं। नंबर 1, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, हमारे मर्द और ख़वातीन असीरान, कल रऊफ़ हसन साहब और हमारे टीम के साथी लड़के और लड़कियां जिनको उठाया गया है और उनको हिफ्ज़ बेजा में रखा गया और सुबह फिर पेश किया गया अदालत में, उनकी फिल्म और रिहाई के लिए। उसके साथ साथ इस वक्त जो मुल्क में इन्फ्लेशन, अफराद-ए-ज़र की लहर जा रही है और एक महंगाई की लहर इस शिद्दत की है कि मेहनत काश का जीना मुश्किल हो चुका है पूरे पाकिस्तान में, उसके ख़िलाफ़ है ये। और तीसरी चीज़, हम लोग चाहते हैं कि हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान में अमन होना चाहिए, और इन तीनों चीज़ों का हसूल उस वक्त होगा जिस वक्त ये शहबाज शरीफ की फॉर्म 47 की हुकूमत मुस्ताफ़ी हो के आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात नहीं कराते। हमारे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से भी हम सब जमातों की यही डिमांड है कि आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात हो, कि पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकाला जाए। और कल की DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी, उसके बारे में कल भी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। यहाँ पे सिर्फ मैं ये कहूँगा कि DGISPR की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, उसने अपने आप को तर्जुमानी उसने की इंटीरियर मिनिस्टर की, फाइनेंस मिनिस्टर की और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की। तो DGISPR ने खुद ही अपने आप को एक फेडरल वज़ीर के तौर पे प्रमोट कर दिया और प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और इसकी ज़रूरत इसलिए मेरा ख्याल है पेश आई है क्योंकि वो सहारा देना चाह रहे हैं फॉर्म 47 की हुकूमत को, जो कि डूब चुकी है। फॉर्म 47 की हुकूमत में, शहबाज शरीफ की हुकूमत ने, मरियम नवाज़ की हुकूमत में, उस किश्ती में इतना पानी आ चुका है कि उसको अभी बचाना नामुमकिन हो चुका है। अवाम की अदालत में वो बिल्कुल डिस्क्रेडिट हो चुके हैं। एक ही तरीक़ाकार है, एक मजबूत हुकूमत, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बैसियत वज़ीर आज़म, और इंशाअल्लाह ताला फिर आप देखें कि पाकिस्तान कैसे तरक्की करता है। इंशाअल्लाह। शुक्रिया भाई।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آج کی جو علامتی بھوک ہڑتال ہے یہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی اس حکمت عملی کا حصہ ہے جو کہ اس نے ہمیشہ آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اپنی ساری سیاسی جدوجہد کی ہے. ہم یہ ایک علامتی بھوک ہڑتال جو کہ جاری رہے گی اور اس کے بعد یہ ملک کے سارے حصوں میں پھیلے گی, ہر صوبائی اسمبلی میں پھیلے گی. اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ہم عوام کو اور بیرونی دنیا کو بھی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جو فسطائیت کا جو ظلم و جبر کا دور شروع ہوا ہے 2 سال سے, اس میں ہمارے ہردل عزیز پاکستانیوں کے ہردل عزیز لیڈر عمران خان اور ان کی بیگم بشرا بی بی کو سیاسی کیسز کی بنیاد پر قید میں رکھا ہوا ہے. ان کی رہائی کے لیے یہ پوری پارٹی, بلکہ ان کی رہائی اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں جتنے بھی ہمارے سیاسی قیدی ہیں, جس میں خواتین ہیں, جس میں ہمارے ورکرز ہیں, ہماری لیڈرشپ ہے, ان کی رہائی کے لیے ہماری جدوجہد جاری رہے گی. اور یہ جدوجہد اس وقت تک جاری جائے گی جب تک کہ یہ بے ساکھیوں پہ کھڑی حکومت, یہ نااہل ٹولہ جس کے دفاع کے لیے DGI-SPR کو آنا پڑتا ہے, تو ایسی حکومت اس ملک کے گھمبیر مسائل, اس ملک میں جس طرح سے مہنگائی میں جھونک دیا ہے پاکستان کے عوام کو, بجلی کے بل اس کی لیٹسٹ اگزامپل ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان کے عوام کا خون چوسا جا رہا ہے, لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی گئی ہے. اوپر سے اس قسم کی فسطائیت نے مزید ملک کو ایک ایسے ماحول میں کھڑا کیا ہے جس میں نہ تو ترقی ممکن ہے نہ اس میں امن ممکن ہے, کیونکہ جو بے روزگاری بڑھے گی آپ کی امن و امان کی سچویشن خراب ہوتی جائے گی. اور جمعے کا جو پروٹیسٹ ہے ہماری پاکستان کے لیول پہ ہماری پارٹی نے اناؤنس کیا ہے کہ ہمارے اتحادی, ہماری تحریک انصاف کی پارٹی, ہم نے اس جمعے کو بعد از نماز کو ایک بھرپور احتجاج کی کال دی ہے. تو عوام سے اس میں پیسفل احتجاج ہمارا, جس طرح کہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ جو بھوک ہڑتال ہے اس سے نہ کسی کو کوئی ضرر ہے نہ کسی کو کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے, یہ علامتی چیزیں ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ جو ہے تو پرامن لاکھوں کے جلسے کیے ہیں, ایک گملہ نہیں ٹوٹا. اور انشاءاللہ ہمارا جو احتجاج, آنے والے احتجاج بھی ہوں گے وہ پرامن ہوں گے, وہ قانون اور آئین کے دائرے میں ہوں گے, لیکن ہوں گے پورے زور و شور سے, پورے جوش و جذبے سے اور پورے ایمانداری کے ساتھ. اس لیے آپ سب سے شرکت کی استدعا ہے. حضرت کیسر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں 3 باتیں کروں گا. نمبر 1, جو مریم نواز نے عدلیہ کے بارے میں جو توہین آمیز الفاظ بولے ہیں اور ان کو ایک قسم کی تھریٹ کی ہے, آج ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم سپریم کورٹ سے اور ہائی کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کے اس لہجے اور اس رویے کو ان کے خلاف ضرور کنٹمپٹ جو ہے نا ایشو کی جائے. کیونکہ وہ جس طرح سمجھ رہی ہے کہ شاید یہ عدلیہ اس کے ماتحت ہے, جس طرح وہ بات کر رہی ہے شاید وہ اس ملک کے بادشاہ ہیں, اس طرح یہ جو چلانا چاہتی ہے, تو اس لیے نمبر 1 میں اس کی رویے کی مذمت کرتا ہوں. دوسری بات یہ کہ پاکستان تحریک انصاف, جو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ ایک سیاسی جماعت ہے, کسی طور پر جو ہے نا اس کو بین نہیں کیا گیا ہے. اس کے دفتر پہ کس قانون کے تحت حملہ کیا گیا, کس قانون کے تحت ہمارے جو انفارمیشن سیکرٹری ہے اس کو گرفتار کیا اور خواتین اور جو ملازمین تھے اس کو گرفتار کیا گیا. یعنی یہ میسج دینا ہے کہ اس ملک میں کوئی قانون نہیں, کسی کی انسانی حقوق محفوظ نہیں. یہ ملک جو ہے یہ طاقت کی زور پہ چلایا جائے گا. حالانکہ آئین پاکستان شہری کو حقوق دیتا ہے کہ وہ اپنی آزاد رائے اور اپنے جہاں وہ چاہتا ہے فری موومنٹ کرے, لیکن جو جس طرح یہ کر رہے ہیں یہ اس ملک میں انارکی پیدا کر رہی. تیسری بات جو ان مہنگائی کی بات تو کی, عمر صاحب نے بھی کی اور انہوں نے بھی کی ہے,
یعنی جو آئندہ بل آ رہے ہیں یہ تو کسی طور پر کسی کی برداشت سے بالکل باہر ہے کہ کوئی بل پے کرے. جتنے زیادہ انہوں نے بل کی قیمت میں اضافہ کیا ہے اور جتنے انہوں نے ٹیکسز میں اضافہ کیا, جتنے انہوں نے پیٹرول میں اضافہ کیا, جس سے آٹا گھی دالیں سب کچھ بہت مہنگی ہو جائے گی. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ اگر سمجھتے ہیں کہ ان کی دھمکیوں سے, ان کی بدماشی سے کوئی دب جائے گا, ایک غلط فہمی ہے. ہم جذباتی نہیں ہیں, ہم کسی طور پر جذباتی طور پر نہیں آگے بڑھیں گے. ہم قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنی جدوجہد کریں گے.